बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन जैसा कैसे हम करते हैं अल्लाह के रब्बान सादिक में अल्हम्दुलिल्लाह हमीदिल्लाह जब मारे अल्लाह तुम सादक में जब औलाद अल्लाह तो कोने से औलाद है सुबह दे मतलब सुबह का ला का फिर ना साथ साथ दे से हमारे को सब्सक्राइब ला तरफ घंटी पे ध्यान से दबाना ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाई, आप सब कैसे हो? मैं तो इस जगह पे खैरियत पे हूँ। आपकी खैरियत खुदावंद करीम से नेक मतलूब चाहता हूँ। सदा खुश रहो, खुश रहो, मुस्कुराते रहो। जो बीमार है अल्लाह ताला उनको शफा अता फरमाए। जो बे औलाद है अल्लाह ताला उसको नेक साले औलाद दे। जो नाक़ैद है अल्लाह ताला उनकी कैद माफ़ कर दे। जो कर्जदार है अल्लाह ताला उनके कर्ज जल्दी चुका दे। जी शुरू करते जी हम सुबह का भी लोग तो रहना हमारे साथ साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी सुबह का जी आगाज़ शुरू करते हैं जी। सुबह सुबह जी हम गए थे जी दुकान पे जी बच्चों के लिए कुछ खाने पीने के लिए चीज़ें लेने के लिए। जी तो अब जो है ना जी शेयर करते हैं बच्चों के लिए मैं क्या लेके आया हूँ। जी ठीक है ना जी। एक तो जी ये सब बच्चों के लिए शैम्पू लेके आया हूँ। जी माशाल्लाह। सब बच्चे जी नहाएंगे, साफ सुथरे हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। सबको एक एक दो पत्ती शैम्पू को देंगे। ठीक है ना जी। शैम्पू एक एक आपको मैं दे दूंगा यहाँ से। ठीक है, आप भी नहा लेना, उमैर भी, कायनात भी, ज़हरा भी, आदिल भी और दो शहीना को दे देना। जी उसके बाद ये शहज़ेब के लिए जी दूध है नीडो। ये जी ये भी पीता है, उसका भाई भी पीता है छोटा। ये जी नीडो दूध पीते हैं ना जी बच्चे, फिर रोते रहते हैं, उनके लिए ये लेके आया हूँ। और ये चाय के लिए दूध लेके आया हूँ जी दुकान से, ये वाला। जी ये दूध लेके आए, चाय बनाएंगे। उसके बाद ये लेके आए हैं जी चीनी और पत्ती जी दुकान से। ये पत्ती है जी, ये चीनी है थोड़ी सी। जी ये बच्चों के लिए लेके अभी अभी मैं आया हूँ। और उसके बाद फिर क्या लेके आया हूँ जी, अभी जो है ना जी थोड़े से कपड़े बचे थे, ये साबुन लेके आया हूँ, सर्फ लेके आया हूँ। ये थोड़ा सा साबुन कम पड़ गया था तो फिर ये सर्फ भी ले आया हूँ मैं जी दुकान से, ये वाला। जी और ये वाला साबुन भी दुकान से लेके आए हैं कि कुछ कपड़े थोड़े से जर्सियाँ वगैरह, मौजे और शालें वो रहती हैं कि वो साफ़ हो जाएंगी ना, फिर वो सर्दियों के लिए तो वो जो है ना जी पेटी में रख देंगे। अभी जो बाहर पड़ी हुई है तो अच्छी नहीं लगती, इसीलिए जो है ना जी वो तो शहीना ने कहा कि साबुन और लेके आओ। फिर जी मैं और लेके आया, ये जो है ना जी उसके लिए है। तो बाकी का काम जो है ना जी वो क्या है, वो जी ये सेविये पे पत्ते लेके आए हैं जी। ये चेक करो जी, ये चेक करो जी माशाल्लाह। बच्चे खाएं पिएं ऐश करें। और मेरी बेटी भी आई हुई है शहीना, ये जी रंग बिरंगी जी सहमियाँ जी लेके आए हैं दुकान से। जी अब जो है ना जी ये पकाएंगे। और जी आज कायनात का दिल करता था और मेरी बड़ी बेटी भी कह रही थी कि आज अबू जान मीठा बनाएं। जी आज बनाते हैं जी सेमिया। ये सेमिया लेके आए हैं 4 डब्बे। ये जो है ना जी 70 रुपए का एक डब्बा देते हैं जी ये सेवियों का। जी तो सुबह सुबह 500-600 का खर्चा जी हुआ है। तो कोई बात नहीं, बच्चे हमारे पेट भर के रोटी खा लें, इनकी अयाशी हो जाए। हमारा मालिक अल्लाह है। जी ठीक है ना जी। अल्लाह हर बंदे को रोज़ देता है, भूखा उठाता है, भूखा सुलाता नहीं। जी कहीं ना कहीं से अल्लाह ताला आपका जो है ना जी दरवाज़ा खोलेगा। आपको जो है ना जी जो चीज़ मिलनी है वो कहीं ना कहीं से मिलेगी, ज़रूर मिलेगी जी इंशाअल्लाह। हमारी भी दुआ है। जी और ये चीज़ें मैं लेके आया हूँ अभी जो है ना जी। तो शहीना बेटी ये बनाएगी जी सेमिया, ये नीडो, ये शैम्पू और ये साबुन वगैरह, ये दूध। अच्छा ये तो मैं लेके दुकान से आ गया हूँ। ठीक है, ये फरमाइश आपकी पूरी होगी। अब तुम्हारे पाँव का क्या हाल है देखो। ये जी बात थोड़ा सा रहता है वगैरह ये वालियाँ। तो एक ये बड़ी हुई है, एक ये है। तो अभी जो है ना जी गोलियाँ खा रही है, कुछ राहत मिली है मेरे ख्याल में। कुछ सूखे हुए हैं जी तो बिल्कुल अच्छे हो जाएंगे तो फिर वो चल सकेगी। अभी इतना चल नहीं सकती, मदरसे नहीं जा सकती, क्या नाम
तो आज फिर वो गोलियां खाती है, अगर आराम नहीं आया तो फिर जो है ना जी शहर जाना पड़ेगा डॉक्टर के पास। वो पता नहीं पहले उसने दवाई दी थी डॉक्टर साहब ने कि ये गोलियां खाओ, ये मलहम लगाओ, इसमें जो है ना जी राहत मिलेगी जी तो कोई थोड़ी सी मिली है, जल्द ठीक नहीं होती, तो इसलिए जो है ना जी डॉक्टर के पास फिर भी जाना पड़ेगा। जी ठीक है ना जी। आज बस वो थोड़े से कपड़े हैं वो बन जाते हैं, उसके बाद लकड़ी तो बिल्कुल है नहीं, लकड़ी शहर से लेनी पड़ेगी। जी लकड़ी बिल्कुल ख़त्म हो गई है, एक लकड़ी भी नहीं है कि हम चाय बना लें। वो थोड़ा सा सिलेंडर में गैस है तो उसमें गुजारा करते हैं, या एक लकड़ी वो पड़ी हुई है पेटी की, वो कहीं से पड़ी हुई थी, मैं लेके आया हूँ उसके घर से, दोदे के घर से। जी तो वो जो है ना जी मैंने कहा चलो शाम का जो है ना जी सालन या सुबह का सालन जो हमारा तैयार हो जाए तो उसमें तो गुजारा हो जाएगा। जी ठीक है ना जी। जी एक जो है ना जी सुबह सुबह का टाइम है, ये सारी चीज़ें लेनी पड़ती हैं। और आदिल जी मेरे साथ बैठा हुआ है, आदिल सेठ के जी सलाम इसको पहुंच गए। ठीक है जी। आपके सलाम आए थे बहुत सारे, और उसने कहा था आपके लिए कि जो आदिल खान के बाल कटा दो, और जो है ना जी इसको आइसक्रीम खिलाओ, इसको नए कपड़े लेके दो और जूता लेके दो, और इसको शहर ले जाओ, घुमाओ फिराओ। और उसने ये कहा है कि आदिल जो है ना जी वो रक़स करता है, डांस करता है, वो भी हमें कराओ कि आदिल किस तरीके डांस करता है, वो भी चेक करो। ठीक है जी अब वो करेगा। ठीक है चलो जी, आदिल को नीचे खड़ा करते हैं और आदिल डांस करता है, बाकी जो नए कपड़े आ जाएंगे फिर भी करेगा। जी माशा आप जी आदिल जो है ना जी तो ये डांस दिखा रहा है जी उस जी। भाई को जिसने उसके कहा था कि डांस सिखाओ, और जो ये डांस दिखा दो जी किस तरीके करते हैं। वाह जी वाह, देखो जी ये म्यूजिक के बगैर डांस कर रहा है जी। जी माशाल्लाह जी ठुमका लगा दो ना। ये जी मुस्तफ़ा के लिए जी डांस कर रहा है और जी। दिखा रहा है कि किस तरीके ये डांस करता है, और ढोल के बगैर और म्यूजिक के बगैर जी डांस कर रहा है। जी क्योंकि जब ढोल होता है म्यूजिक होता है तो उसके लिए तो फिर ज़्यादा करता है बच्चा। जी अब जो इस तरीके ना कोई आवाज़ हो, ना कोई चीज़ हो, ना कोई म्यूजिक है, तो फिर भी वो डांस दिखा रहा है ये कपिल बुतो को। जी ठीक है ना जी। जी माशाल्लाह जी माशाल्लाह माशाल्लाह। अब तुम्हारे बाल कटवा देंगे और तुम्हारे नए कपड़े लेके आएंगे और तुम्हारे लिए जूता लेके आएंगे जी। और तुम्हें आइसक्रीम खिलाएंगे, तुम्हें घुमाएंगे फिराएंगे। ठीक है ना जी। जी ठीक है और सलाम करो उसको, जी सलाम करो। अस्सलाम वालेकुम, जोरदार आपको अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हो? जोर तक आए हो ना बेटा, इस तरीके नहीं, देखो मैं कहता हूँ जैसे अस्सलाम वालेकुम भाईजान, आप सब कैसे हो? माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। आदिल बेटा जी बहुत डांस दिखाइए जी। जी बहुत ही प्यारी डांस ठीक है माशाल्लाह। अब क्या लेगा? आइसक्रीम और क्या लेगा? जूता भी लेगा, कपड़े भी लेगा और आइसक्रीम भी खाएगा, शहर भी घूमेगा। जी और बैग में जी तुम्हें लेके जाएंगे जी, शहर घुमाएंगे और हर एक चीज़ लेके आएंगे जी। ठीक है, तुमको हर एक चीज़ मिलेगी। ठीक है जी तो आपका बहुत सारा ख्याल। अब बकरी के लिए चारा लेके आए थे, लकड़ी लेके आए थे और मेरे पाँव दबाए थे। जी माशाल्लाह जी, ये रात को जी मेरे पाँव दबाता है, जब मेरे पाँव में घुटनों में दर्द होता है ना जी, तो ये आदिल और जुबैर और ज़हरा कभी कभी जी मेरे पैर दबा देते हैं जी, मेरे साथ बैठे रहते हैं, गपशप लगाते हैं। बहुत प्यारे बच्चे हैं जी, अल्लाह इसको ज़िंदगी दे। हम जो है ना जी इस बच्चों के बगैर जो है ना जी हमारी ज़िंदगी अधूरी है। तो बच्चों का जी हम बहुत सारा ख्याल रखते हैं, इनकी फरमाइशों का। जो भी ये बच्चे फरमाइश करते हैं तो हम इस बच्चों की जी फरमाइश पूरी करते हैं। जी देखो जी हमारी बेगम साहबा अल्लाह ताला के पास चलेगी, पता नहीं हमारी ज़िंदगी के दिन कितने हैं कितने नहीं हैं, ये तो किसी को पता नहीं है ज़िंदगी का। ज़िंदगी जो है ना जी आर्जी अमानत है, किसी टाइम भी अल्लाह ताला सौंप लेता है, वो पता भी नहीं चलता।
اسی لیے جو ہے نا جی انسان کو نیک کام کر جاتا ہے تو کوئی بھی بندہ یاد کرتا ہے، اگر نیک کام نہیں کر جاتا تو سب لوگ جو ہے نا جی اس کا شکوہ گلہ کرتے رہتے، کوئی پیچھے یاد بھی نہیں کرتا۔ جی دیکھو جی کام دنیا میں ایسا انسان کر کے جائے جی پوری زندگی انسان کو کوئی یاد کرتا رہے۔ اب جو ہے نا جی عادل جو ہے نا جی بہت پیارا بچہ تھا، یہ بالکل چھوٹا تھا جب میرے گھر میں آیا تھا، تو اب جو ہے نا جی یہ بڑا ہو چکا ہے، اب جو ہے نا جی مجھے ابو مانتا ہے اور ہر ایک چیز دکھ سکھ شہر جو ہے نا جی میرے ساتھ کرتا رہتا ہے، باتیں کرتا ہے، مجھے بتاتا ہے کہ یہ ہوا وہ ہوا ایسا ہوا، یہ چھوٹی موٹی باتیں جو بھی ہیں یہ یاد کرتا ہے، اور مجھے جو ہے نا جی رات کو پھر وہ باتیں بتاتا ہے جی کہ ابو جان یہ ہوا تھا، ابو جان وہ ہوا تھا، آپ جیل میں تھے میں روتا تھا، مجھے ڈر لگتا تھا، آپ کہاں چلے گئے تھے، آپ کیوں گئے تھے، آپ کو کیوں کس نے بند کروایا تھا، تو یہ باتیں سوال کرتا رہتا ہے جی، چھوٹا سا بچہ ہے اس کو تو پتہ نہیں ہے، پھر اس کو بات گھما پھرا کے اس کو بتاتے ہیں تو پھر جو ہے نا جی بچہ خاموش ہو جاتا ہے۔ اب جو ہے نا جی مصطفیٰ اور حسن کہا کہ میرے ساتھ کھیلو گے اور مصطفیٰ کے ساتھ کھیلو گے، ٹھیک ہے جی، یہ کہتا ہے حسن کے ساتھ بھی میں کھیلوں گا، مصطفیٰ کے ساتھ بھی میں کھیلوں گا، مگر وہ تو دور رہتے ہیں، آپ کیسے جائیں گے وہاں پہ، وہ تو بہت بڑا دور ہے، اس کو جہاز میں پلین میں جانا پڑے گا، آپ کیسے جائیں گے، وہ آئیں گے تمہیں لے جائیں گے۔ آج یہ کہتا ہے جی ہمیں لے جائیں گے، چلو جی لے جائیں گے، اللہ کی مرضی، جو تمہیں گھمائیں گے پھرائیں گے اور واپس پہنچائیں گے، ٹھیک ہے جی ماشاءاللہ جی، بچہ خوش ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے نا جی اب جو ہے نا جی سیویاں بناتے ہیں، جی شینا کو کہتے ہیں کہ بچہ کائنات اٹھائے اور وہ سیویاں بنا لے، اس کے جی بعد جی پھر کھاتے ہیں جی۔ طاہر خان آیا تھا جی، طاہر خان کو جو سلام دینے تھے، سلام میں نے طاہر کو دے دیے تھے، جی تو اس کی بیگم صاحبہ بھی آئی تھی، بیٹھی ہوئی تھی ان کے ساتھ، وہ جو فون آیا تھا وہ بھی سن رہی تھی، اس کو پتہ تھا کہ اس نے کیا کہا ہے کیا نہیں کہا، سب اس کو پتہ ہے۔ جی اور پھر رات کو طاہر آیا تھا ہوٹل سے، جو واپس آیا تھا کھانا لے کے ہمارے لیے، تو پھر بھی وہ اس کی بیگم ساتھ آئی تھی، کچھ دیر بیٹھی رہی جی شینا کے ساتھ، کچھ دیر ہمارے ساتھ۔ میں نے تو اتنا زیادہ گفتگو نہیں کی کیونکہ اس نے 5-6 دن کے لیے بڑا زور لگایا کہ تم علیحدہ ہو جاؤ علیحدہ ہو جاؤ، تو ایسا کیا تو مجھے بہت دکھ لگا، اس وجہ سے جو ہے نا جی میں زیادہ بول چال اس کے ساتھ نہیں کیا، اس افسوس کے ساتھ کہ میری بھانجی ہو کہ آپ نے ایسا کیا، یہ تو طاہر کی مرضی نہیں تھی، شکر الحمدللہ طاہر نے زور لگایا کہ میں اپنے باپ کو نہیں چھوڑ سکتا، مگر اس نے تو ایسا کیا، جی تو اس بات کا تو ہمیں دکھ ہے نا جی، ہماری بھانجی ہو کہ ایسا کیا، کیوں کیا، کیا کام ہے جی، 2-3 روٹیاں پکا کے سارا دن تو سوئی رہتی ہے، سارا کام تو ہم کرتے ہیں، کپڑے ہماری بیٹی صاف کر دیتی ہے، کوئی بھی کام ہے تو وہ کرتے ہیں، جھاڑو بچے لگاتے ہیں، برتن بچے دھوتے ہیں، جھاڑو وہ دیتے ہیں، تو آپ کو کیا پلابرا میں کیا ہم کو تم مصیبت سے نکالا ہوا ہے آپ نے، جی اگر 2 روٹیاں نہیں بنا کے دو گی تو وہ بھی بنا لیں گے، تو پھر جو ہے نا جی اس کو باپ نے سمجھایا، اس کو ماں نے سمجھایا، تو اب جو ہے نا جی واپس کل جو آئی تھی، میں تو گیا تھا شہر، پھر تھوڑا بہت گھر کا کام بھی کروایا تھا، اور جو ہے نا جی شینا کے ساتھ کپڑے بھی تھوڑے سے کھنگلوائے تھے، جی اور کھانا بھی مل کے بنایا تھا، اور اس نے بھی ادھر ہی کھایا تھا، شام کو بھی کھایا تھا، اور صبح والا کھانا بھی ادھر کھایا تھا۔ جی اگر میں زیادہ اس لیے نہیں بولتا کیونکہ دیکھو جی ایک گھر کا بڑا بندہ ہے، ماموں ہے، تو پھر جو ہے نا جی میرے سے کوئی بات اس نے نہیں پوچھی، تمہاری ناراضگی میاں کے ساتھ ہے، کسی کے ساتھ ہے، تو اب جو ہے نا جی تم ناراض ہو کے چلے گئے، مجھ سے پوچھا نہیں، مجھے بتایا نہیں، آئے ہو تو مجھے نہیں بتایا، چلے گئے ہو تو مجھے نہیں بتایا، اپنی مرضی سے آئے ہو، اپنی مرضی سے واپس آئے ہو، تو اس بات کا جو ہے نا جی ہمیں دکھ لگتا ہے، ٹھیک ہے نا جی، اس بات سے پھر میں زیادہ جو ہے نا جی وہ کسی کے ساتھ کوئی آتا ہے جی بولتا ہے اس کی مرضی، مگر یہ میری عادت ہے میں کسی کو گالیاں گلوچ یا ایسی ویسی بات کسی کو نہیں کرتا، جی ٹھیک ہے جی، کسی کا دل کرتا ہے وہ ہمارے ساتھ گپ شپ کرتا ہے، کسی کا دل نہیں کرتا وہ ہمارے ساتھ گپ شپ نہیں کرتا، تو ہم جو ہے نا جی کسی کو زبردستی وہ نہیں کرتے، جی ٹھیک ہے نا بیٹا، جی دیکھو جی یہ بات ہوتی ہے ساری پیار کی، محبت کی، اگر انسان کو کسی کے ساتھ محبت ہے یا کسی کو کوئی بڑا مانتا ہے تو اس کا اپنا قدر ہوتا ہے، کوئی بڑا نہیں مانتا وہ خود سردار بنتا ہے تو پھر اس کی سرداری جو ہے نا جی وہیں پہ رہ جاتی ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ سارے بندے سردار بن جائیں نا تو اس کا جو ہے نا جی گھر کا کام کون کرے گا، جی ٹھیک ہے نا بیٹا، یہ بڑے مثال دیتے ہیں ہمارے پاس ہے کہ سب گھر کے سدسیہ جو بھی ہے
वो सारे बड़े हो जाएं तो घर का काम कौन करेगा। जी तो एक बंदा जो है ना जी जो भी बड़ा होता है तो समझना पड़ता है उसकी बात, उसके भी ये क्या कह रहा है अबू जान। तो जो अपनी मर्जी करता फिरता रहे तो फिर उसके साथ क्या कर सकते हैं जी। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ताहिर की बड़ी मेहरबानी है जी। और मैंने आपका पैगाम भी दिया था कि कफील भाई ने आपको सलाम भेजे हैं और सलाम के बाद उसने कहा है, इधर बैठ जाओ बेटा, सलाम के बाद उसने कहा है कि मैं आपके साथ फ़ोन भी करूंगा और बहुत सारी मुबारक हो कि आप अपने बाप के साथ ही हो, आपने बाप का साथ नहीं छोड़ा। मैंने रात उसको पैगाम दे दिया था और तैयार भी खुश हुआ था और मैंने उसको ये भी कहा था कि कोई आपके लिए थोड़ी सी गिफ्ट भी आएगी, तो फिर भी वो खुश हो गया। तो तैयार खान फिर गिफ्ट से वापस जैसे आया और हमारे लिए सालन भी लेके आया और हमारे लिए 2 रोटियां भी लेके आया होटल से। 2 रोटियां अपनी बेगम साहबा को दी थी, 2 रोटियां हमारे लिए लेके आया जी। और काफ़ी देर रात को तकरीबन 12 साढ़े 12 का टाइम था, हमारे साथ बैठा रहा। उसके बाद फिर जो है ना जी मजलिस की, फिर उसने कहा कि अबू जान मैं सोना चाहता हूँ। मैंने कहा तुम सो जाओ। वो सुबह फिर देर से उठता है ना जी, काम जो रात को देर से करता है तो सुबह देर से उठता है जी। इसीलिए जो है ना जी ये मैं आपको पैगाम हाल हवाल जितना जी होता है हमारे मतलब कि व्लॉग बताने में रूटीन जो भी होती है घर की वो आपके साथ शेयर की जाती है। इसमें जो भी बात होती है वो सच हम करते हैं क्योंकि हम झूठ मूठ तो व्लॉग बनाते नहीं। जो भी हमारी हकीकत होती है, कोई नाराज़ है तो आपको बताते हैं, कोई हमारे साथ सही है तो आपको बताते हैं, कोई जैसा भी है ना जी वो रूटीन जो है ना जी घर की जैसी भी होती है मैं आपसे नहीं छुपाता क्योंकि यूट्यूब फैमिली जो है ना जी वो हमारी फैमिली की तरह है। वो हमारी फैमिली की तरह है, दुख में सुख में हर बात जो है ना जी उनको हमारे घर की पता होती है कि अंकल का ये हाल है, अंकल की तबीयत सही है या बीमार है या क्या हो गया क्या नहीं हो गया। ये तो पहले दिन से भी किसी ने पूछा था ज़ुबैर से, तो ज़ुबैर बच्चा है उसको पता नहीं था, तो ज़ुबैर ने नहीं बताया कि अबू जान कैद हो गया। तो बाद में वो शाहिद तालू ने वीडियो लगा दी और बाद में यासीन लगाए, तो बाद में ज़ुबैर ने लगाई। मैंने तो ज़ुबैर को कहा नहीं था क्योंकि मैं तो जल्दी में चला गया था, तो ज़ुबैर को पता नहीं था। तो उसने कहा कि अबू जान को पैसे की ज़रूरत है तो मैं पैसे भेजूँ या कोई चीज़ करूँ। तो ज़ुबैर खान ने मना किया कि नहीं हमारे पास है पैसे ना भेजो क्योंकि ये बच्चा है, उसको पता है कि मैंने उसको मना किया हुआ है कि किसी से मांगना नहीं है। तो उसने जो है ना जी फिर ऐसा नहीं किया। फिर उस ये बात बताई यासीन खान को, उसने फ़ोन किया यासीन को, यासीन के पास उसने पैसे भिजवाए थे कुछ जो है ना जी हमारे मतलब है कि रिहाई होने में ख़र्चा होना था बहुत सारा, तो उस पैसे से जो है ना जी ख़र्चा उठा के उस हमारी जो है ना जी रिहाई करवाई थी जी। तो हम जी बहुत खुश हुए। देखो जी बाकी व्लॉग तो सारी दुनिया ने देखा था जी, मदद करने वाला एक ही बंदा था और बार बार जो है ना जी एक ही बंदा वो इतना करता रहे जी, फिर भी इंसान है जी, फिर भी हमें शर्म लगता है कि बाकी के लोग भी इतने हमारा व्लॉग माशाल्लाह देखते हैं। तो 1500-1600 बंदा जी हमारा व्लॉग देखने वाला हो चुका है, तो फिर भी जो है ना जी एक ही बंदा उसने माशाल्लाह ऐसा किया। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह आपको बहुत दे, अल्लाह आपको खुशियाँ दे, अल्लाह आपके घर आबाद रखे और शाद रखे जी। हम सुबह शाम आपके लिए दुआ करते हैं, आपके बच्चों के लिए दुआ करते हैं, ठीक है ना जी। बाकी रही जी आदिल की बात, आदिल ने डांस दिखा दी। आदिल को जो है ना जी जब पैसे मिलेंगे तो आदिल को ले जाएंगे, इसके बाल कटवाएंगे और इसका फेशियल करवाएंगे और जो है ना जी इसको जूता लेके आएंगे और इसके कपड़े लेके आएंगे और इसको आइसक्रीम खिलाएंगे और बैक में जी शहर घुमाएंगे। कैसे जी घूमोगे बताओ ना, जोर तो बोलो ना। घूमोगे कहाँ? शहर घूमेगा जी, शहर मैं देखूंगा शहर कैसा है जी। चल जी शहर की हवा खिलाएंगे आपको कि शहर कैसा है। तो बच्चा मिट्टी में खेल रहा है जी। तो फिर जो है ना जी वो देखो बेटा उठा लो, ऐसा करेंगे जी हम कायनात की पाँव सही हो जाएं जी, तो फिर कायनात भी जाएगी, सहारा भी जाएगी, आदिल भी जाएगा और ज़ुबैर खान भी जाएगा। तो उमैर खान को बिठाएंगे घर, इनके लिए चीज़ जो है ना जी जो भी खाएंगे तो वो लेके आएंगे। तहर खान के लिए तो उमैर खान के लिए, बाकी बच्चे जो है ना जी सब घूमने के लिए जाएंगे मेरे साथ, ठीक है ना जी। जी। तो
باقی کا بھی لوگ جو ہے نا جی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ابھی جو ہے نا جی سیویاں بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے. اور زبیر جاتا ہے جی مدرسے. ابھی جو ہے نا جی یہ جا رہا ہے ادھر مدرسے کے, واپس آئے گا تو باقی کا بھی لوگ بنائے گا. جی ماشاءاللہ جی سیویاں جو ہے نا جی ہماری پتیلا جو ہے نا جی وہ تیار ہو چکا ہے. چھوٹے چھوٹے جی بچے سارے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کب جو ہے نا جی ابو جان سیویاں بانٹ کے ہمیں دے گا تو ہم کھائیں گے. تو میں شہینہ کو کہتا ہوں کہ وہ بانٹ دیتی ہے. جی شہینہ وہ ویڈیو میں نہیں آتی نا, اس لیے جو ہے نا جی وہ سائڈ پہ کھڑی ہوئی ہے. اب جو ہے نا جی وہ تقسیم خود کرے گی ساری چیزیں. یہ بچے جو ہے نا جی سارے انتظار میں دیکھو بیٹھے ہوئے ہیں. زہرا, عادل, عمیر, کائنات, مطلب ہے کہ سہیل, شہزیب اور زبیر خان بھی ابھی آ گیا ہے. جی یہ سارے بچے جو ہے نا جی انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ کب سیویاں ہم کھائیں گے. تو جو بہن بھائی جی ہمارے ساتھ سیویاں کھانا چاہتا ہے تو وہ آ کے ہمارے ساتھ سیویاں کھا سکتا ہے. صبح صبح ہم نے سیویاں بنائی تھی تو یہ کائنات اور شہینہ کی فرمائش تھی دونوں بہنوں کی, تو میں نے سیویاں لے کے آیا ہوں. ان کی فرمائش میں نے پوری کی. جس طریقے مجھے میرے پاس فرصت ہوتی ہے تو اس طریقے میں نے اس کی فرمائشیں جی پوری کرتا رہتا ہوں. ٹھیک ہے نا جی, ہمیں اور کیا دیکھنا ہے, بچوں کی فرمائشیں پوری کرنی ہوتی ہیں. اور اس کے بعد اب جو ہے نا جی سیویاں تقسیم کرتے ہیں. تو شہینہ کو میں بلواتا ہوں کہ شہینہ تقسیم کرتی ہے. ٹھیک ہے بیٹا تم آؤ سیویاں تقسیم کرو, ہم جو ہے نا جی کیمرہ کو اس اور طرف گھماتے ہیں. ماشاءاللہ جی, شکر اللہ, الحمدللہ. یہ صبح ہم نے جو ہے نا جی انتظام کروایا جو سیویوں کا. تو یہ کائنات کی بھی فرمائش تھی اور شہینہ کی بھی فرمائش تھی. تو ابو جان میں سیویاں کھلاؤ یا سوجی کھلاؤ. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے میں جاتا ہوں جی سیویاں لے کے آتا ہوں. جی رام برنگی سیویاں جی وہ پیکٹ میں لے کے آیا ہوں. جی ایک پیکٹ وہ جو ہے نا جی 70 روپے کا پیکٹ ہے اور 240 کی وہ میں نے سیویاں لی. اور مطلب کہ 70 روپے کی چینی لے کے آیا, پتی لے کے آیا اور دودھ لے کے آیا. 500-600 کا خرچہ مطلب ہے کہ ہو چکا. مطلب کیا ہے کہ بچوں کی فرمائش پوری ہوگی. خوشی کس چیز میں ہے, ان بچوں میں. اگر بچے خوش ہو جائیں گے تو ہم بھی خوش ہو جائیں گے, کیونکہ ہماری کون سی بیوی ہے, ہماری بیوی کا انتقال ہو گیا. ہم اکیلے رہتے ہیں, ان بچوں کی خوشی میں جی رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی, ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں, ان کے ساتھ گپ شپ کرتے ہیں, ان کے ساتھ مجلس کرتے ہیں, ان کے ساتھ باتیں کرتے ہیں, ان کے ساتھ رہتے ہیں. تو ہم جو ہے نا جی سب جتنے بھی گھر ہیں اس بچوں کی خوشی میں ہم اپنی خوشی مناتے ہیں. اور کچھ دنوں کی بات ہے, یہ سفر کا مہینہ جو ہے نا جی یہ پورا گزر جائے گا. تو اس کے بعد جو ہے نا جی میں چھوٹی سی خوشی مناؤں گا اپنی بیٹی شہینہ کے بچوں کی. تو ان کی مطلب ہے کہ شادیاں کروں گا جی, سنت والی جو شادی ہوتی ہے نا جی وہ کروں گا. تو ان کو اچھے کپڑے پہنائیں گے, ہار پہنوائیں گے, ان کی سنت کی شادی کریں گے جی. بہت ساری خوشی منائی جائے گی اور ڈھول والے کو بلوایا جائے گا. اور 2 دن 3 دن جو ہے نا جی ہم ہلا گلا کریں گے اور جو ہے نا جی بہت بڑا جشن منایا جائے گا. کیونکہ یہ محرم اور سفر میں جو ہے نا جی ہمارے علاقے میں شادیاں جو ہے نا جی منع ہے, کوئی بھی نہیں کرتا. اگر کوئی بھی کرتا ہے تو اس کا بہت سارا نقصان ہوتا ہے. تو ہم جو ہے نا جی یہ ماہ سفر اور جو ہے نا جی محرم یہ 2 مہینے کا انتظار کرتے ہیں. جب ربیع الاول کا مہینہ آئے گا پھر میلاد بھی ہوگا, پھر شادیاں بھی ہوگی, خوشیاں بھی ہوگی, ہر جگہ پہ ڈھول ڈمکے ہوں گے جی. پھر خوشیاں, کوئی کپڑے سلوا رہا ہے, کوئی جوتے لے رہا ہے, کوئی چیز لے رہا ہے, کوئی چیز لے رہا ہے. ابھی جو ہے نا جی سب کا کام جو ہے نا جی دھرم بھرم ہوا ہے. کوئی کپڑے نہیں لیتا, کوئی جوتے نہیں لیتا, کوئی چیز نہیں لیتا. ہر کوئی محرم اور سفر کی وجہ سے خاموش بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا جی, یہ مہینہ جو ہے نا جی سفر کا اگر شروع ہونے والا میرے خیال میں چاند نظر آیا ہے یا نہیں نظر آیا, 1 دن رہتا ہے یا 2 دن رہتے ہیں تو نظر آنے والا ہے. تو اس کے بعد جو ہے نا جی پھر پورا 30 دن جو ہے اس کا انتظار کرنا پڑے گا. جب آخری بدھ آئے گا تو اس میں جو ہے نا جی سچا روزہ بی بی صاحب نے کہا تھا کہ سچا روزہ اس نے مانا تھا کہ یہ مہینہ صحیح سلامت گزر جائے.
تو آخری جو جمعہ آئے گا، آخری وقت جو ہوگا، اس میں جو ہے کہ چوری بنائی جائے گی اور روزے کا انتظام کیا جائے گا، اور 2 رکعت نفل بھی ادا کی جائے گی، اور روزہ بھی رکھا جائے گا۔ وہ اتنی دیر روزہ رکھا جائے گا جتنی دیر وہ چوری بنائیں گے۔ صبح رکھیں گے چوری، جب تیار ہو جائے گی تو کھائیں گے، تو روزہ اختیار کر دیں گے۔ تو یہ ہمارے علاقے کی رسمیں رواجیں ہیں جی، وہ جو میں نے آپ کو بتائی۔ اور یہ کمرہ جو ہے نا جی عمیر خان کا ہے، تو اس میں کوئی سامان زیادہ ہے، اس میں کم سامان کوئی تھوڑا ہے۔ تو سارے بندے جو ہے نا جی ادھر بیٹھتے ہیں، ادھر کھلی ہوا چلتی ہے۔ یہ ایک چھوٹا سا کولر والا پنکھا ہے، اس کو بھی چلاتے ہیں، یوز کرتے ہیں۔ اوپر والا پنکھا ہے، اس کو بھی چلا دیتے ہیں، یوز کرتے ہیں۔ تو سارے لوگ جو ہے بیٹھے رہتے ہیں، گپ شپ کرتے ہیں، مجلس کرتے ہیں۔ اور جو ہے نا جی 6-7 دن ہو گئے جی، یہ خیرات جو ہے نا جی مدرسے دی جا سکتی ہے، اس کا گاؤں کا مسئلہ ہو گیا۔ جب یہ صحیح ہو جائے گی، دعا کرنا ہماری بیٹی کے لیے کہ جلدی صحیح ہو جائے، تو اس کو جو ہے نا جی میں مدرسے بھیجوں۔ اور سارا جی صبح مدرسے گئی تھی، زبیر بھی کیا تھا، زبیر مطلب قرآن مجید کا تو ختم کر دیا۔ سب لوگوں نے جی ہمیں مبارکباد دی تھی، بیٹا آپ کو بھی مبارک ہو، کیونکہ یہ آپ کے بیٹے جیسا ہے، آپ کے بچوں جیسا ہے۔ تو کوئی بھی کوئی نیک کام کرتا ہے تو اس کی بھی مبارکباد دی جاتی ہے۔ آپ نے مبارک ہمیں دی تو ہم نے مبارک آپ کو دی۔ اللہ آپ کو خوشیاں رکھے، اللہ آپ کو آباد رکھے۔ باقی رہا جی ہمارے چینل کی سپورٹ، جو بھی مطلب کہ سپورٹ کرتا ہے اللہ اس کو خوش رکھے گی۔ ہم بہت ساری خوشی مناتے ہیں، بہت سارا اظہار کرتا ہے۔ ہم نے ایسا کبھی کہنا تو نہیں چاہا، مگر کچھ ہماری ایسی مجبوری ہوئی تھی، ہم مجبور ہو گئے تھے، اس لیے میں نے بول دیا۔ تو یہ بھی میں غلطی سے کہہ دیا کہ میں نے نہیں کہنا تھا۔ جیسا بھی حال تھا ہمارے ساتھ گزر رہا تھا، تو پھر اسے میں ڈیل کرتا۔ تو میں تو یہی سوچا تھا کہ ہماری یوٹیوب فیملی ہے، اس لیے جو ہے نا کہ میں نے اس کو بتا دیا کہ ہمارے ساتھ یہ دکھ ہے۔ اور کوئی بھی ایک سدسیہ ہے تو اس نے کہا کہ انکل جو یہ بات جو ہے نا یہ اچھی نہیں لگی، آپ مجھے کسی کو نہیں کہنا تھا، اگر کسی چیز کی آپ کو ضرورت ہے تو مجھے بول دیتے تو میں آپ کی ضرورت پوری کر دوں۔ بیٹا آپ کی بہت مہربانی، آپ کی بہت شکریہ، آپ نے بہت سارے احسان کیے ہیں ہمارے اوپر۔ تو بار بار جو ہے نا جی ایک بندے کو باتیں کہنا جو ہے نا جی ہمیں جو ہے نا جی اچھا نہیں لگا۔ تو آپ نے یہ مقام بنوائے، پلستر کروائے، چھٹو ڈلوایا، یہ سارا کام کروایا، ہمارا سیمنٹ کا، ریت کا، مستری کا انتظام، سب چیز آپ نے کروائی۔ تو اب جو ہے نا جی ہمارا کام مکمل ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہماری زندگی بڑی آسانی کے ساتھ گزر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی کو دکھ غم نہ دے، تو ہم جو ہے نا جی بہت خوش ہیں، اور ہمارے بچے سارے خوش ہیں۔ اب جو بہر بارش آتی رہے تو ہمیں جو ہے نا جی کوئی فرق نہیں پڑے گا، ہم آرام سے سو جائیں گے۔ اور تعینات اور عمیر اور ہم اگر ادھر بھی چارپائی رکھ سکتے ہیں، ادھر بھی رکھ سکتے ہیں، بہت ساری جگہ ہے جی، تو آرام سے ہم بیٹھیں گے۔ ابھی ہماری بیٹھک بھی تیار ہو رہی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ایک نہ ایک دن بیٹھک ہماری تیار ہو جائے گی۔ تو میں نے کہا تھا کہ ایک ہماری بکری ہے جی کسی کے ساتھ، آدھی بکری جو ہے نا جی ان کی ہے، تو آدھی بکری جو ہے نا جی ہماری ہے۔ تو میں نے یہی سوچا ہے کہ اب جو ہے نا جی وہ بیٹھک کا جو کام کروانا ہے تو وہ جو ہے نا جی ابھی رکا ہوا ہے، اوپر سے سردی آ جائے گی تو بکریاں ہم کہاں باندھیں گے، اب روٹی کہاں بنائیں گے، کہاں بیٹھیں گے۔ تو میں نے یہی سوچا ہے کہ اس کو کمرے کو میں مکمل کروا دوں، اس کی چھت ڈلوا دوں، تو کچھ رہنے کی جگہ بن جائے گی، بکریاں بھی ادھر آ جائیں گی، کچن کا سامان بھی ادھر چلا جائے گا۔ باہر ہوتی ہے جی دھند ہوتی ہے، ہوا ہوتی ہے، کوہیڑ ہوتی ہے جی، تو باہر جو ہے نا جی انسان سالن نہیں بنا سکتا، باہر بیٹھ نہیں سکتا، بارشیں ہوتی ہے تو پھر بہت ٹھنڈک لگتی ہے بچوں کو، تو بیٹھنے کی جگہ نہیں ہوتی۔ تو وہ کمرہ زبیر کا ہے، یہ عمیر کا ہے، تو اس میں تو آگ نہیں جلائیں گے، تو آگ جلانے میں ابھی جو ہے نا جی اس کمرے کو تیار کرتے ہیں، تو جب تک ہماری اللہ تعالیٰ فرصت دے گا کچن بھی بنا لے گا۔
जब तक किचन नहीं है तो उस कमरे में आग जलाएंगे, उधर ही बैठेंगे, उसकी छत डलवाते हैं, उसको बनवाते हैं, उसको सही करते हैं। तो बकरी जो हमारी है जी, आधी हमारी थी, आधी किसी और की थी। तो मैंने छोटी चीज़ थी, मैंने पाली थी। तो अब जो है ना जी मेरी मजबूरी आ चुकी है, तो मेरे पास पैसे नहीं हैं, तो मैं वो बकरी जो है ना जी वो मैं बेचता हूँ, और बकरी बेच के मैं जो है ना जी उस कमरे का कुछ करता हूँ जी। कमरा जो है ना जी हमारा तैयार नहीं होगा तो फिर हमारे लिए बहुत बड़ा मसला बनेगा। 3 हमारी बकरियाँ हैं, उसको कहाँ बांधें? इसीलिए जो है ना जी वो बारिश आ जाती है, थोड़ी सी ठंडक पै जाएगी तो आदमी तो अंदर सो जाएंगे, तो बकरियाँ कहाँ जाएंगी? तो बकरियों के लिए तो कमरा है नहीं, इसीलिए जो है ना जी वो कमरा जो है ना जी मैं जल्द तैयार करवाना चाहता हूँ। एक बकरी जो है ना जी उसमें जो हम बेचते हैं तो वो जो है ना जी आधी किसी और की, आधी हमारी। जो भी पैसे मिलेंगे तकरीबन हमें कोशिश है कि 20 या 25 हज़ार हमें मिल जाएगा उसमें। तो उसमें जो है ना जी वो काम जो है ना जी करवाते हैं कमरे का। ठीक है जुबैर खान जी। एक बकरी बेच देते हैं, उसका काम करवा लेते हैं, क्योंकि हमारी रहने की जगह भी बन जाएगी, बकरी की जगह भी बन जाएगी। ठीक है ना जी। ये तो जी आज की जी रूटीन, आज का जी हालात जो मैंने आपको बताया है। बाकी की रूटीन जो भी होगी वो जो है ना जी यूट्यूब फैमिली से हम नहीं छुपा सकते। जो भी बात होती है भले हमारे घर की भी होती है तो वो जो है ना जी हम साफ साफ बता देते हैं। हम किसी से अपनी बात नहीं छुपाते, क्योंकि वो हमारी बहनें हैं, हमारी माएँ हैं, हमारे मतलब के घर के बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, वो हमारा भी लोग देखते हैं, तो हर चीज़ का उनको पता होता है। मगर ये नहीं है कि हम उससे कोई चीज़ छुपाते थे। हमने हमारा हालात कुछ मुश्किल था तो वो भी गलती से मैंने आपको कह दिया, मिलकर मुझे वो चीज़ जो है ना जी नहीं कहनी थी, तो फिर गलती हो गई जी, मैंने आपको कह दिया। अगर किसी को बुरा लगा है तो जी मैं उसकी माजरत करता हूँ। तो कुछ हालात मेरे संगीन थे, इस वजह से मेरे मुंह से निकल गया, मैंने बात कर दी। तो हम जी उस चीज़ की माजरत करते आपसे, क्योंकि ये बात मुझे नहीं कहनी थी। जो भी मदद करना चाहता है वो खुद करेगा, तो इस तरीके जो है ना जी कहने से जो है ना जी अच्छा नहीं लगता। तो ये भी मुझे मैसेज मिला था कि आपने ऐसा क्यों किया, तो बस मेरे हालात अच्छे नहीं थे, इसीलिए जो है ना जी मैंने गलती से मेरे मुंह से निकल गया, उसकी जो है ना जी हम माजरत करते हैं। और अल्लाह ताला देगा जी, छप्पर फाड़ के देगा, जहाँ भी देगा इंशाअल्लाह ताला ज़रूर देगा। जो मेरे बंदे का नसीब है वो मुझे मिल जाएगा, कहीं ना कहीं से अल्लाह ताला रास्ता बनाएगा, खुद ब खुद मिल जाएगा, मेरे मांगने से पहले मिलेगा। और ये पहली मेरी गलती है कि मैंने ऐसा बात कर दिया। तो जी ये यूट्यूब फैमिली तो हम उससे भी माजरत करते हैं, क्योंकि मुझे ये चीज़ नहीं कहनी थी। तो इस गलती की जो है ना जी बार बार मैं कह रहा हूँ, मैं माफ़ी चाहता हूँ। ठीक है ना। अब जो है ना जी किसी का दिल किसी का भी करता है, वो किसी को गिफ्ट दे ना दे उसकी होती है जी अपनी मर्जी। किसी को फुर्सत होती है, किसी को नहीं होती, तो फिर जो है ना जी अच्छा नहीं लगता। तो बस ये मैंने कह दिया, उसकी सॉरी जी, सॉरी सॉरी एंड सॉरी जी, गलती हुई, उस गलती की जी मैं माजरत बहुत करता हूँ। ठीक है आदिल, अब खुश है? कहना तू खुश है? तू खुश है? मैं खान तू ठीक है? ठीक है जी। सब बच्चों ने सेनिया खा लिया, अभी चाय जो है हमारी तैयार होने वाली है, बैठ के चाय पीते हैं जी। इस दुआ के साथ हमारी वीडियो के इस जगह पे मुकम्मल हो चुकी है। आज की वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया जी हमारी यूट्यूब फैमिली, शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह हाफ़िज़।